अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। मैं हूं खान एसपी मोटर्स यूसुफ आगा और आज आप लोगों के लिए एक नई वीडियो के साथ और एक नए एपिसोड के साथ आया हूं। तो दोस्तों आज गाड़ी का मैं एक मॉडल वेरिएंट बताने से पहले दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, बेल का आइकन जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले मेरी वीडियो आपको मिले जो डेली बेसिस में अपलोड करता हूं आप लोगों के लिए। अच्छा दोस्तों, आज आप लोगों के लिए मैंने एक और छोटी सी और बहुत ही प्यारी और जबरदस्त बिल्कुल फ्रेश कंडीशन की गाड़ी आज आप लोगों के लिए लाई। तो गाड़ी का आप लोगों को स्टार्ट करता हूं, एक एक चीज अलग अलग बताता हुआ चलूं। सबसे पहले आप लोगों को गाड़ी का मैं एक मॉडल वेरिएंट बताता हुआ चलूं। आज गाड़ी जो है जापान की मैन्युफैक्चर है, सुजुकी कंपनी की है, आल्टो। अच्छा आल्टो कौन सी आल्टो है, जिसे ट्रंप आल्टो भी कहते हैं, नया शेप आल्टो भी कहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में ये नया शेप आल्टो ये है, ट्रंप आल्टो भी आप इसे कह सकते हैं, नया शेप आल्टो भी आप इसे कह सकते हैं, जो कि 2015 मॉडल है, स्काई ब्लू कलर की बहुत ही प्यारी और बिल्कुल फ्रेश कंडीशन की गाड़ी है। गाड़ी टोटल गाड़ी जो है ना वो अपने प्यारे कंडीशन में, टोटल गाड़ी जो है वो जीनियन कंडीशन में, कोई इसमें कलर नहीं है, कोई टचअप वगैरह नहीं है, टोटल जीनियन अपने कंडीशन में, एक पीस अगर शायद हो वो भी नहीं होगा, जीनियन कंडीशन में। अच्छा इसमें फिर रूफ कट भी आती है, सादी भी आती है, क्योंकि गाड़ियों में कुछ चीजें होती है वो बताना जरूरी होता है। इसमें रूफ कट भी आती है और सादी भी आती है। रूफ कट जो है तकरीबन 7.5 से 8 लाख 70 में होती है ईएनई चार्ज, और साबित जो है वो तकरीबन 10 लाख 10 लाख 20 10 लाख 11 लाख में जो है वो इनी चार्ज होती है। तो आज आप लोगों के लिए जो मैं लाया वो है ईएनई चार्ज। अब इसमें फिर तीन किस्म के आते हैं, एक इसमें आती है हैंडल वाले दरवाजे, हैंडल की होती है पीछे जो जो बैक विंडोज है वो फिट आते हैं, और इसमें एक आती है जो कि चारों दरवाजे जो बटन कंट्रोल होते हैं, डबल गियर होती है जो कि मैनुअल भी होती है और ऑटोमेटिक भी होती है जो सादी होती है। उसके बाद जो फुली लोडेड आती है वो फिर आती है इनी चार्ज आती है। इनी चार्ज जो है वो सिंगल वो सिर्फ ऑटोमेटिक होती है, डबल गियर नहीं होती, वो सिर्फ ऑटोमेटिक होती है, और वो जो माइलेज है वो थोड़ी ज्यादा देती है सादी से। अच्छा गाड़ी बिल्कुल प्यारी और जबरदस्त कंडीशन की, खट भी नहीं है, साबित है, और एनी चार्ज जो सादी नहीं है एनी चार्ज। अच्छा अब स्टार्ट करते हैं बॉडी के हवाले से आप लोगों को बताता हूं, जो कि हमेशा मैं सबसे पहले बॉडी के हवाले से आप लोगों को बताता हूं। बॉडी जो है वो तकरीबन टोटल अपनी जीनियन कंडीशन में है, बिल्कुल प्यारी और जबरदस्त कंडीशन में, बिल्कुल नए 0 मीटर इसमें टायर है, बिल्कुल साफ सुथरे इसमें अपने व्हील है और व्हील कप इसमें लगे हुए। तो आप लोगों को विजिट करवाता हुआ चलो और एक एक चीज अलग अलग दिखाता हुआ चलूं। सबसे पहले आप लोगों को मैं गाड़ी का राउंड व्यू दे देता हूं। गाड़ी जो है सबसे पहली बात, गाड़ी जो है नॉन कस्टम पेड है, नंबर प्लेट वैसे लगा हुआ है, बिल्कुल प्यारी गाड़ी है। सबसे पहले आप लोगों को मैं टोटली दिखाता हूं, आप देख सकते हैं कि गाड़ी बिल्कुल प्यारी और बेहतरीन कंडीशन में है। डेंट वगैरह जहाँ पे वो आप लोगों को बताता हुआ चलो, अब यहाँ पे है डेंट, इसके इस दरवाजे में हल्का सा डेंट है। स्टार्ट करते हैं फ्रंट से, स्टार्ट करते हैं फिर आप लोगों को मैं एक चीज़ अलग अलग दिखाता हुआ चलो और आप लोगों को समझाने में भी आसानी होगी। अच्छा स्टार्ट करते हैं फ्रंट से, फ्रंट भी आप देख सकते हैं कि इसका फ्रंट लाइट, उसका फ्रंट बम्पर जो है बहुत ही बड़ा, इसका फ्रंट बम्पर है जो कि बिल्कुल साफ सुथरा है, कोई स्क्रेचेज वगैरह नहीं है, ओरिजिनल अपने ओरिजिनल कलर में अपने कंडीशन में है। बोनट आप देख सकते हैं हल्का सा जो है ना कोई 1-2-3 स्क्रेचेज इस पर है, लेकिन इसके अलावा जो ये कंडीशन ये इसी तरह बॉर्डर से जो आई है सेम कंडीशन में, जैसे वहाँ से आई है वैसे ही कंडीशन में आपके सामने है। इसके बहुत ही प्यारे और बड़े बहुत ही खूबसूरत इसके लाइट है, जो सुजुकी कंपनी ने चेंज लाया हुआ है, बहुत ही बड़ा चेंज है, बहुत ही प्यारा लग रहा है। अच्छा यहाँ पे जो है ना ये जो है ये फाइबर का आता है, ये स्टील का नहीं आता, ये फाइबर का आता है। जापानीज़ गाड़ियों में जो है ये फाइबर का आता है, और जैसे कि इसका जो फ्रंट बम्पर है वो फाइबर का आता है, साथ ही साथ ये मडगार्ड जो है ये भी फाइबर का आता है। इस साइड से गाड़ी बिल्कुल चमक रही है, साफ सुथरी कंडीशन में है, बिल्कुल नए इसमें टायर है, बिल्कुल नए और फ्रेश इसमें 0 कंडीशन के इसमें टायर है। यहाँ पे हल्का सा जो है कलर इसका उतरा है, क्योंकि जीनियन कंडीशन में, टोटल गाड़ी में कलर नहीं है, तो यहाँ पे भी कलम नहीं करवाया, कोई कलर नहीं करवाया, यहाँ पे हल्का सा कलर यहाँ से उतरा हुआ है। और बैक साइड से आप देख सकते हैं कि ईएनई चार्ज, ये आल्टो ईएनई चार्ज है, सादी ये नहीं है, ये ईएनई चार्ज आल्टो है। बैक सीट्स आप लोगों को इसका जो बैक दिखाता हुआ चलो, बिल्कुल इसका सामान वगैरह जो है वो सब कुछ पड़ा हुआ, इसका स्टेपनी, इसका जेक वगैरह जो है सब कुछ पड़ा हुआ है। बहुत ही कम्फर्टेबल, बहुत ही बड़ी गाड़ी होती है, पैसेंजर के लिए बहुत ही आसानी होती है इसमें बैठने, क्योंकि ये बहुत ही कम्फर्टेबल होती है। सुजुकी की ईएनई चार्ज आल्टो है। अच्छा इसके जो बैक लाइट्स है वो बैक बम्पर में है, इसके जो बैक लाइट्स है वो बैक बम्पर में है, बैक बम्पर आप देख सकते हैं जो बिल्कुल साफ सुथरा और साबित पड़ा हुआ है। अब दरवाजे की तरफ चलते हैं, यहाँ पे डेंट है। अब इस दरवाजे में ये डेंट है जो कि खुश्क डेंट है, आप इसे निकाल सकते हैं, कोई इसका कलर वगैरह नहीं उतरा हुआ, यहाँ पे खुश्क डेंट है, यहाँ से हल्का सा कलर उतरा हुआ है, ये डेंट है, ये आप इजीली निकल जाएगा, क्योंकि अंदर से जो है ना इसका जो ये अंदर से जो ये निकल जाए, ये कवर निकल जाए तो बहुत ईजिली जो है ना ये अपना ये जो है डेंट बहुत ईजिली निकल जाएगा। खैर वो तो मिसाल एक चीज मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, बाकी टोटल गाड़ी में कोई डेंट वगैरह नहीं, इसका रूफ जो है आप देख सकते हैं साबित और साफ सुथरा पड़ा हुआ है। बॉडी आपने देख ली, उम्मीद है आप लोगों को बॉडी पसंद आएगी गाड़ी की। अब रही गाड़ी की इंटीरियर के हवाले से बताता हूं चलो। अच्छा गाड़ी का जो इंटीरियर वो तकरीबन 2 कलर इसमें यूज हुए, 2 नहीं बल्कि 3 कलर, आप यूँ समझे कि गाड़ी में 3 कलर यूज हुए हैं। कौन से कलर इसमें यूज हुए, इसमें जो है ना सबसे पहले यूज हुआ है ब्लैक कलर, व्हाइट कलर, ब्लैक और व्हाइट कलर इसमें यूज हुए। टोटली डैशबोर्ड दरवाजे टोटली जो है वो ब्लैक कलर के, डैशबोर्ड में हल्का सा व्हाइट यूज हुआ और दरवाजों में भी हल्का सा व्हाइट यूज हुआ है। अब रूफ जो है वो सिल्वर कलर है, इसके सीट जो है वो सिल्वर कलर की, बिल्कुल साफ सुथरी, बहुत ही कंफर्टेबल गाड़ी होती, बहुत ही कंफर्टेबल होती, जो कि जापानीज मैन्युफैक्चर जो
ہوتی ہے وہ بہت ہی کمفرٹیبل ہوتی ہے. پاکستانی جو ہے وہ تو بکواس ہے, خیر اس کو چھوڑ دو, اس پہ بحث ہی نہ کرے تو اچھی بات ہے. بالکل بہترین اور بہت ہی اچھے کنڈیشن کی یہ گاڑی. تو آپ لوگوں کو میں اندر سے ایک ایک چیز الگ الگ دکھاتا ہوا چلوں. انٹیریئر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل پیاری اور بہت ہی صاف ستھری خوبصورت کنڈیشن کا اس کا انٹیریئر ہے. بالکل پیارا اور بہت ہی صاف ستھرا اس کا انٹیریئر ہے. اچھا انٹیریئر آپ لوگوں کو سب سے پہلے دروازے اسٹارٹ کرتے ہیں. دروازہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹوٹلی بلیک کلر کا دروازہ ہے, ٹوٹلی یہ بلیک کلر کا دروازہ ہے. اور یہاں پہ ہلکا سا وائٹ یوز ہے اور بٹن کنٹرول اس کی جو کرنٹ کنٹرول اس کی ونڈو ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ڈیش بورڈ کی طرف چلتے ہیں, ڈیش بورڈ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بلیک کلر کا ڈیش بورڈ ہے. خیر ہلکا سا یہاں پہ گندا ہوا ہے, بالکل پیارا اور بالکل ثابت ہی, کوئی پٹا ہوا نہیں ہے, کوئی خراب نہیں ہوا ہے, بالکل صاف ستھرا پڑا ہوا ہے. نیچے سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اب یہاں پہ وائٹ کلر یہاں پہ یوز ہوا, آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ وائٹ یوز ہوا ہے. اس کے جو اے سی کے بٹن یہاں پہ وائٹ یوز ہوا ہے. سمبل اس میں سمپل جیپنیز اوریجنل کمپنی کی جو اس میں آڈیو ٹیپ لگا ہوا ہے وہی ہے. یہ اے سی کنٹرول آپ یہاں سے ان چار بٹنوں سے اے سی کنٹرول کر سکتے. گیئر اس کا جو ہے نا یہاں پہ میٹر میں اس کا گیئر آتا ہے, جو کہ آپ دیکھ سکتے یہ مینوئل والا آپشن اس میں نہیں ہے, یہ صرف آٹومیٹک ہے. اور گاڑی جو ہے اینی چار جو ہے وہ آپ لوگوں کو میں یہاں پہ میٹر آپ لوگوں کو دکھاتا ہوا چلو. اینی چار میں جو ہے یہاں پہ یہ نشان آپ دیکھ سکتے, یہ بلو کلر کی جو یہاں پہ یہ بلو کلر آئی ہوئی, یہ اینی چار. سادی گاڑی میں جو ہے نا یہ آپشن نہیں آتا ہے, یہ اینی چار میں جو ہے یہ گاڑی میں یہ آپشن آ جاتا ہے, جو کہ یہ لائٹ ہوتی ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بلو ہوتی ہے اور گرین ہو جاتی ہے. اب دیکھ سکتے اب یہ بلو ہے اور اب یہ ہلکی سی اسکائی بلو ہو گئی, اب یہ ہوگی گرین ہوگی. تو یہ اینی چارج میں اس کا میٹر اس طرح ہوتا ہے. اب دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل صاف بالکل ثابت کنڈیشن میں ہے. اچھا اس کا آپ سٹیرنگ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی جو دانے دار, اس میں جو دانے دار جگہ ہے مثال یوز بہت کم ہوئی ہے, بالکل وہ اپنے کنڈیشن میں ہے. اس سائڈ کا دروازہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, ٹوٹل ونڈو جو آپ یہاں سے کنٹرول کر سکتے ہیں. چابی اسٹارٹ ہے, کوئی پش اسٹارٹ وغیرہ نہیں ہے اس کی جو یہ گاڑی آپ دیکھ سکتے ہیں, چابی اسٹارٹ ہے. اچھا اس میں سیٹس آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے بہت ہی کمفرٹیبل اور بہت ہی اچھے اس میں سیٹس آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ جینیئن سیٹس اپنے کمپنی کے, اس میں اپنے اوریجنل سیٹس ہے, سلور اور بلیک کلر کا اس میں میچنگ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل پیارے اور زبردست کنڈیشن کا. یہاں پہ جو ہے یہ خالی اور کیمسول کا جگہ تو نہیں ہوتا ہے. بیک سیٹ کے جو ہے بیک سیٹ پیسنجر کے لیے بہت ہی بڑا اسپیس ہوتا ہے. بیک دروازے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ بٹن کنٹرول ہے, اس کی جو ونڈو ہے وہ بٹن کنٹرول ہے, فکس والے نہیں ہے. بہترین اور پیارے کنڈیشن میں روف آپ دیکھ سکتے ہیں, سلور کلر کا اس کا جو ہے روف ہے, اس کا جو روف ہے وہ سلور کلر کا ہے. انٹیریئر آپ لوگوں نے دیکھ لی ہے, باڈی دیکھ لی. اب رہی اس کے انجن کے حوالے سے بتاتا ہوا چلو. گاڑی اتنی فریش ہے تو آپ ڈیفینیٹلی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انجن کتنی فریش ہوگی, کیونکہ یہ سب جاپان میں چلی, پھر یہاں وہاں سے جب یہاں پہ پہنچی پھر یہاں پہ نہیں چلی ہوئی, بالکل فریش کنڈیشن میں ہے. اچھا انجن اس میں جو ہے بالکل پیارا اور بہت ہی زبردست اور پیارے کنڈیشن کا اس میں انجن ہے. بالکل مثال بالکل ملائی پیس اس میں پڑی ہوئی, بالکل صاف ستھری پڑی ہوئی. انجن روم بالکل صاف ستھرا پڑا ہوا. آپ لوگوں کو میں اس کا انجن روم اور انجن دکھاتا ہوا چلوں. آپ لوگوں کو میں نے بتایا کہ اس کا انجن جو ہے بالکل فریش اور بالکل زیرو کنڈیشن میں پڑا ہوا ہے, بالکل زیرو اور پیارے کنڈیشن میں پڑا ہوا. آپ گاڑی کا انجن سے خود اندازہ لگا سکتے ہیں, اس کا ہر ایک پائپ, اس کا ایک ایک کلپ جو ہے وہ بالکل زیرو کنڈیشن میں پڑا ہوا. اس کا انجن آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کا جو پیکنگ ہے, انجن کا پیکنگ ہے وہ ابھی تک آپ لوگوں کو میں یہاں پہ دکھاتا ہوا چلو, جو کہ بالکل صاف ستھرا پڑا ہوا. انجن پیکنگ تک جو ہے وہ بالکل اس کا چمک رہا ہے. ہلکی سی مٹی اس پہ پڑی ہوئی ہے, ہلکی سی مٹی پڑی ہوئی ہے, نہ کوئی آئل وغیرہ اس سے گر رہا ہے, نہ کوئی ایسا کچھ گر رہا ہے, بالکل صاف ستھرے اور جینیئن کنڈیشن میں ہے. اچھا یہاں پہ آپ لوگوں کو میں نے بتایا تھا یہ فائبر ہے, تو یہاں پہ جو ہے نا یہ فارم دیا گیا ہے فائبر, تاکہ یہ جو ہے نا ٹوٹ نہ جائے یا جو ہے نا وہ خراب نہ ہو جائے. بالکل صاف ستھرے اور پیارے کنڈیشن میں ہے. 660 سی سی میں انجن آتا ہے اور یہ اس کا جو ہے چیسس فریم نمبر ہے, جو اوریجنل جاپان سے ہے وہی فریم نمبر ہے. اور یہ اس کی اوریجنل چیسس پتلی آپ دیکھ سکتے ہیں, جو کہ جینیئن ہے, نہ ٹیمپرڈ وغیرہ نہیں ہے اور روف کٹ بھی نہیں ہے. روف کٹ جو ہے وہ یہاں سے پتہ چل جاتی ہے, لیکن یہ گاڑی جو ہے روف کٹ نہیں ہے, بالکل صاف ستھرے پیارے کنڈیشن میں ہے. انجن روم گاڑی اپنا ٹوٹلی دیکھی, باہر سے دیکھی, انٹیریئر دیکھی. امید ہے آپ لوگوں کو گاڑی پسند آئے گی, گاڑی کا کنڈیشن آپ لوگوں کو پسند آئے گا. اچھا اب گاڑی کا آپ لوگوں کو میں بتاتا ہوں چلو کہ گاڑی کیا کٹ ہے. نہیں دوستوں, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا گاڑی کٹ نہیں ہے, ثابت ہے. اور گاڑی سادی نہیں ہے, اینی چارج اس میں جو آتی ہے جو کہ فلی لوڈڈ میں آتی ہے, اینی چارج اس میں آتی ہے, وہ ایک ڈبل گیئر آتی ہے, لیکن یہ اینی چارج آٹومیٹک ہے. بالکل پیارے اور زبردست کنڈیشن میں اسکائی بلو کلر کی باڈی وغیرہ آپ لوگوں کو میں نے ٹوٹلی دکھا دی. گاڑی کا پرائس آپ لوگوں کو بتاتا ہوں چلو, یہ گاڑی آپ لوگوں کو ملے گی صرف اور صرف 980,000 روپے میں, جو کہ نان کسٹم پیڈ ہے. اگر یہ کسٹم پیڈ ہوتی جاپنیز گاڑی, اینی چارج اس طرح کنڈیشن کی گاڑی ہوتی, فریش گاڑی, کم سے کم اس کا پرائز جو ہے وہ 25-30 لاکھ کے درمیان ہوتا, لیکن یہ نان کسٹم پیڈ ہی آپ لوگوں کو ملے گی صرف اور صرف 980,000 روپے میں, جو کہ نان کسٹم پیڈ ہے. میرے پاس میرے شوروم میں کھڑی ہے 2015 ماڈل کی ٹرمپ آلٹو ہے, جو کہ اسکائی بلو کلر کی بالکل فریش اور زبردست کنڈیشن کی یہ گاڑی ہے. ثابت ہے, روف کٹ نہیں ہے, ثابت ہے, نہ ٹیمپرڈ ہے, نہ کٹ ہے, یہ اپنے کنڈیشن میں کوئٹہ میں میرے شہر میں میرے شوروم میں کھڑی ہے. جس بھائی کو چاہے تو میرے ساتھ کانٹیکٹ کرے, کانٹیکٹ کرنے کے لیے اس کو میرا نمبر بالکل کارنر میں ملے دکھ رہا ہوگا, آپ وہاں پہ کانٹیکٹ کر لیں. ان شاء اللہ وہ ایز سون ایز پاسبل میں آپ لوگوں کو ریپلائی بھی دے دوں گا اور ایک چیز الگ الگ بتا دوں گا. اور
साथ ही साथ उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद है। अगर वीडियो पसंद आई है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, बेल का आइकन जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले मेरी वीडियो आपको मिले जो डेली बेसिस में अपलोड करता हूं आप लोगों के लिए। जिन भाई साहब ने डिलीवरी का पूछना है और पेमेंट का तरीका पूछना है वो व्हाट्सएप पे पूछ दे, और साथ ही साथ अपने भाई को इजाजत दीजिए और मुझे दुआ में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।